भी साहब की तरफ, शाहिद साहब ये तो बड़ी अजीब सी बात हो गई कि उन्होंने कह दिया है कि यही होगा। अब मैचेस कोलंबो में हो रहे हैं, भारतीय टीम कोलंबो जा रही है, तो मतलब अब तो कोई बात ही नहीं रही। और ये मैं ना मानूं, और सिचुएशन भी नहीं देख रहे कि सिचुएशन कितनी खराब है, कितने लोगों का नुकसान हो रहा है, फैंस कितने डिसअपॉइंटेड हैं, ब्रॉडकास्टर्स इसमें स्ट्रगल कर रहे हैं, इंश्योरेंस कंपनी जैसे आप कह रही हैं, जैसे आप कह रहे हैं कि वो बंदी हो जाएगी, तो क्या कहते हैं? हमने अपने पूरे प्रोग्रामों में और अपनी खबरों में हमेशा यही कहा था कि हम्बनटोटा जाने का फैसला नहीं हुआ या दम्बुला जाने का फैसला नहीं हुआ, गौर जरूर हुआ है। और अब कोलंबो में कह रहे हैं कि फोरकास्ट बेहतर हुई है, आज धूप निकली है, पानी भी थोड़ा कम हुआ है, और फिर माइट इज राइट। तो इंडिया जो फैसला करेगा, इंडिया दम्बुला भी नहीं जाना चाह रही थी टीम, हम्बनटोटा भी नहीं जाना चाह रही थी, ब्रॉडकास्टर वो भी इंडियन है, उसको लॉजिस्टिक के प्रॉब्लम्स थे, उन्होंने हम्बनटोटा को भी जंगल में ग्राउंड कह के मुस्तरद कर दिया था। तो अब यही तय हो गया है कि कोलंबो में मैचेस होंगे सुपर 4 के, और फिर फाइनल चाहे बारिश आए, आंधी आए, तूफान आए, फैसला हो गया कि जी कोलंबो में ही होने मैचेस। जी कोलंबो में ही होने मैचेस, फैसला हो गया। शोएब, मुझे ये बताएं कि जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं जय शाह की तरफ से, वो भी बड़े डिसअपॉइंटिंग है। वो उन्होंने नजम सेठी की ट्वीट का जवाब भी इसी तरह से दिया है कि उन्होंने कहा है कि एशिया की बाकी टीमें भी नहीं चाहती थी पाकिस्तान जाना, और हम यूएई पे इसलिए नहीं जा सकते थे, दुबई पे इसलिए नहीं जा सकते थे कि वहां T20 तो काबिल कबूल है, बट इस गर्मी में वनडे नहीं हो सकता, और 50 ओवर की क्रिकेट से प्लेयर जो हैं वो इंजर्ड हो जाएंगे इतनी गर्मी में, और आगे वर्ल्ड कप सर पे है। तो ये उन्होंने स्टेटमेंट्स दिए हैं। बस मैं तो उनकी अगली स्टेटमेंट का इंतजार कर रहा हूं जिसमें वो कहेंगे कि इंडिया जो है वो एशिया कप जीत गया, बगैर मैच की जीत गया। अब यही रह गया, बाकी तो वो हर काम करवा रहे हैं, जहां वो चाहते हैं वही करते हैं। कोई भी, सिर्फ पाकिस्तान नहीं, कोई एक भी क्रिकेट बोर्ड ना उनको आंखें दिखा सकता है, ना उनसे बात कर सकता है। तो फिर बस यही रह गया कि किसी दिन वो ऐलान करेंगे जी हो गया, वो आपको नहीं पता चला लेकिन एशिया कप जो है वो इंडिया के नाम हो गया। अब इस टाइम नजम सेठी को भी सोचना चाहिए कि पॉइंट स्कोरिंग करने का टाइम नहीं है। आपकी हर स्टेटमेंट से आप उनको जवाब देते हैं एक नया जो है वो एक नया स्टांस लेने का। अब देखिए ना, किसी से भी आप बात करेंगे तो वो ये बात कहेंगे कि हाँ यार दुबई में 20 ओवर की क्रिकेट ऐसा है, 50 ओवर की क्रिकेट में मामला है। आपको वो बात करनी चाहिए जो दूसरे को मौका ना दे। इस टाइम यही बात करनी चाहिए कि इंडिया गलत कर रहा है, इंडिया दादागिरी कर रहा है, इंडिया वो कर रहा है, बजाय इसके कि आप उस तरह की लॉजिक्स पेश करें कि हम ऐसे कर रहे थे, वैसे कर रहे थे। ये तो आपको एक्सपोज कर रहा है देश। और मैं आपको बताऊं, ये आपको मानना होगा, चाहे उनके पैसे की पावर है या IPL की चमक दमक का मामला है या जो भी मामला है, कोई भी क्रिकेट बोर्ड जो है इस टाइम, जो एशिया की हम बात करें, जो काउंसिल के मेंबर हैं, उनकी जुबान नहीं, और ठीक है, जब इस वक्त इंडियन ऑफिशियल्स आए हुए हैं तो उस वक्त ट्वीट नहीं बनता था। आप अच्छा खासा थोड़ी सी जो गुडविल हुई, ठीक है 0.01% गुडविल हुई थी, उस वक्त ये ट्वीट के इंडिया ने यूं कर दिया और इंडिया ने यूं कर दिया, ऐसा नहीं बनता था। आई डोंट नो क्या वजह है नजम सेठी के इस ट्वीट की। साथ ही साथ जय शाह ने यह भी ढके छुपे अल्फाज में कह दिया कि पाकिस्तान का तो सिस्टम ही सही नहीं है, आए दिन उनके यहाँ चेंजेस होती रहती हैं, एक से बात करो दूसरे से बात करो, वो भी उन्होंने ढके छुपे अल्फाज में। तो हमें अपना हाउस भी ऑर्डर करना पड़ेगा। एक्सपर्ट्स की राय लेते हैं। यूनुस, उनका ये कहना कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी और माशी हालात भी ठीक नहीं है, इसलिए तमाम टीमों को तशवीश थी। अब तो ट्रैवल यहाँ पे सारी टीमें कर रही हैं, पूरी फुल सीरीज यहाँ हो चुकी है, तो हमारे माशी हालात से उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। मुझे नहीं समझ में आ रहा कि क्या बयानात दे रहे हैं वो। इस सारे मामलात से हमें ही परेशान होना चाहिए और हमें ही इसके जो कहते हैं ना कि सोल्यूशन लाना है। लेकिन एक बात समझनी है हमें यहाँ पे, जो उनका पॉइंट वैलिड है, हमारा कहते हैं ना हाउस ऑन ऑर्डर नहीं है। देखिए हम क्रिकेट की बात कर रहे होते हैं, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर हर सीजन में चेंज हो रहा होता है, पता ही नहीं होता, हमारे कोचेस चेंज हो रहे होते हैं, हमारे सिलेक्शन कमेटियां चेंज हो रही होती है, हमारे चेयरमैन अभी ज़का साहब हैं तो हो सकता है कि अगले हफ्ते नजम सेठी साहब वापस आ जाए। पास में ऐसा होता रहा है, ये कोई डगी चुपी बातें नहीं है। तो अपना हाउस ऑन ऑर्डर करें सबसे पहले और फिर मौका ना दें। देखिए अभी कितना स्मार्टली इंडियन जो लॉबी है वो आपको जब भी कुछ ऐसा डेवलपमेंट होती है वो आगे से रिएक्शन दे देती है। कल ही डेवलपमेंट हुई और ज़का साहब ने बड़ा अच्छा किया कि जो लोग आए हुए इंडिया से उनको साथ मिलाया, उनकी पिक्चर्स आई, बड़ी अच्छी बातें हुई और हमने कहा कि हो सकता है कि अभी चैंपियन ट्रॉफी भी पाकिस्तान में हो, उसके बाद फ्यूचर में एशिया कप भी पाकिस्तान में हो उनके मैचेस। तो ये हुआ और सडनली जो जय शाह की तरफ से एक अच्छा सा बयान आ गया कि नहीं उनका तो ये प्रॉब्लम्स हैं, ये प्रॉब्लम्स तो हैं, तो इसको सबसे अच्छा
ختم کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنا ہاؤس آن آرڈر کریں اور ان کو موقع نہ دیں اور ایسا مجبور کر دیں انڈینز کو کہ وہ یہاں پہ آئیں اور یہاں پہ میچز کھیلیں. کامران ہاؤس ان آرڈر تو نہیں ہے, تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, ہمیں وہ ٹھیک کرنا ہے. بٹ یہ جو اس وقت ایونٹ اسٹرگل کر رہا ہے, سفر کر رہا ہے ایشیا کپ, یہ اصلی معاملہ ہے. وہ تو ٹھیک ہے, ہمیں تو لگے گا وقت اپنی چیزوں کو ٹھیک کرنے میں, لیکن یہ جو ایونٹ ہے یہ بڑا امپورٹنٹ تھا ایشیا کی ٹیموں کی ورلڈ کپ کی تیاری کے لیے, اور وہ تیاری ان کو بارشوں کی وجہ سے نہیں مل رہی ہے. تو اس کی وجہ سے یہ جو اتنا بڑا ایونٹ ہے یہ خراب ہو رہا ہے, فینس بھی ڈس اپوائنٹڈ ہے. دیکھیں بالکل ایسا ہی ہے. اور سب سے پہلے جے شاہ کی میں بات کروں گا, ان کو یہ سوچنا چاہیے یہ بی سی سی آئی کا کوئی ایونٹ نہیں ہے, یہ ایشین کرکٹ کونسل کا ہے. اس کے ہیڈ ہے وہ, اس کو اس ایونٹ کو بیسٹ بنانے کے لیے وہ جو بیسٹ کر سکتے ہیں وہ کرے. اگر بارشیں ہو رہی ہیں تو ساری ٹیموں کو پتا ہے میچز خراب ہو رہے ہیں, $1 ملین کا نقصان ہو رہا ہے, براڈ کاسٹر کا ہو رہا ہے, ٹیموں کا ہو رہا ہے, فینس کا ہو رہا ہے. فینس کئی دنیا سے کہاں سے وہاں پہنچتے ہیں انڈیا پاکستان کا میچ دیکھنے کے لیے. کرکٹ جو ہیڈ ہوتا ہے نا وہ دیکھتا ہے کہ عوام کیا چاہتی ہے, عوام کس میں خوش ہے, انڈیا کی یا پاکستان انڈیا کی یا دنیا کی. اس کے لیے کمفرٹ زون بنانا پڑتا ہے, ان کے لیے ایزی کرنا پڑتا ہے, اس حساب سے ڈیسیژن لینے پڑتے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ صرف سیاست کر رہے ہیں, وہ کرکٹ کی بہتری کے لیے کوئی کام نہیں کر رہے ہیں. وہ اپنی عوام کو, اپنے جو وہ سیاسی سرکل ہے نا ان کو خوش کرنے کے لیے نا یہ سارے ڈیسیژن لے رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ ایسا ہونا چاہیے, بہتر کرنا چاہیے. اگر وینیو چینج ہوتے ہیں تو ضرور ہونے چاہیے. اس میں اپنا مفاد نہ دیکھیں, اپنے ملک کا دیکھیں, اپنی ٹیم کا, اپنی کرکٹ کا, ورلڈ کرکٹ کا اور فینس کا دیکھنا چاہیے کہ وہ انٹرٹین کیسے ہوں گے. وہ ایسے ہی ہوں گے, ان کو میچ دیکھنے کا موقع ملے گا, ان کے لیے پورے اوورز ہونے بڑے ضروری ہیں. تو یہ ساری چیزیں چلنی پڑیں گی. اچھا شاہد صاحب, اس پہ تو مجھے ایک بات یہ سمجھ میں نہیں آ رہی, جو ان کا اسٹیٹمنٹ ہے نا کہ ایشیائی ٹیموں کو ریزرویشن تھی پاکستان آنے میں, تو وہ تو ساری انڈیا کے علاوہ آ کے کھیل بھی رہی ہیں, تو پورا ایونٹ کیوں نہیں ہو سکتا تھا یہاں پہ؟ لیکن ایشیا کپ سے پہلے انہوں نے پورے بلاک کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا. افغانستان نے ان کا ساتھ دیا, سری لنکا چاہ رہا تھا کہ ان کے یہاں میچز ہوں گے تو ان کی اکانومی کو بھی تھوڑی سپورٹ ملے گی, فیس ملے گی, ان کو ہوسٹنگ فیس ملے گی, ان کے یہاں سب سے بڑھ کر کرکٹ ہوگی, ان کے لوگ دیکھیں گے. سری لنکا بھی مل گیا. بنگلہ دیش نے کہا کہ ہم تو اپنی ساری کرکٹ پیدا ہی ہم سوئٹزرلینڈ میں ہوئے, ہمیں بڑی گرمی لگے گی یو اے ای میں, تو ہم یو اے ای میں کھیلنے کے لیے. حالانکہ اس کا ایک راستہ یوں نکالا جا سکتا تھا, آپ ارلی مارننگ شروع کر دیتے. 1.5 گھنٹے کا آلریڈی فرق ہے انڈیا اور یو اے ای میں اور سری لنکا میں, وہ فرق آپ ارلی مارننگ شروع کر کے ختم کر سکتے تھے میچ. یہ بھی کر سکتے تھے کہ آپ لیٹ ان دا آفٹرنون شروع کرتے میچ, یو اے ای ٹائم پہ 4 ساڑھے 4 بجے شروع کرتے, اس وقت اتنی گرمی نہیں ہوتی. لیکن آپ نے دیکھا کہ موسم خراب ہے, اس کے باوجود یو اے ای کے بورڈ سے بھی انڈیا کی تھوڑی سی پرابلم ہو گئی تھی, چپقلش ہو گئی تھی, وہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ یو اے ای میں جائے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک جو پوائنٹ انہوں نے مار دیا, یونس نے بھی کہا, کامران نے بھی کہا, کہ ہمیں اب بھی اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا. کل ایک بڑی امپورٹنٹ کورٹ ہیئرنگ ہے لاہور ہائی کورٹ میں, جس میں 3-4 پٹیشنیں ایک ساتھ جمع ہو گئی ہیں کرکٹ بورڈ اور ذکا اشرف کے خلاف. جو بھی کچھ فیصلہ آئے پاکستان کی کرکٹ کے مفاد میں آئے. ہم بار بار یہ تبدیلیاں اس کے ہم متحمل ہی نہیں ہو سکتے. آئی سی سی بھی مذاق اڑاتا ہے کہ آج کی میٹنگ میں ہر 3 مہینے میں ان کی میٹنگ ہوتی ہے. اگر ہر 3 مہینے کے بعد نیا چیئرمین جائے گا تو کس طرح پالیسیاں بنیں گی, کس طرح ہم اپنی فائٹ کر پائیں گے.